नयामत है, गम एक ऐसी दौलत है कि जो हर किसी को नसीब नहीं होता। परवरदिगार आलम ने ये हर एक के मुक़द्दर में नहीं लिखा है कि वो अपने पुरखों को याद करें और अपने पुरखों का मातम करें, इसलिए कि जो कौमें अपने बुज़ुर्गों को याद करती हैं वही कौमें आबाद रहती हैं, वही कौमें शाद रहती हैं। बहरहाल करबला में जिन ज़वात मुक़द्दसा ने अपनी अपनी क़ुरबानियाँ पेश की हैं और जो मज़ालिम ढाए गए हैं वो उससे कायनात का बच्चा बच्चा आशना और बच्चा बच्चा वाकिफ़ है। आप हज़रात ने अक्सर मसाइब में सुना भी होगा और अक्सर मसाइब में पढ़ा भी होगा, ज़ाकिरीन भी इस बात को नक़ल करते हैं, खुतबा भी इस बात को बयान करते हैं कि जब मौला अब्बास आखिरी वक्त में इमाम हुसैन से इजाज़त लेने आए थे तो एक जुमला कहा था, भैया मैं मरने की इजाज़त चाहता हूँ। तो इमाम हुसैन ने पलट के यही कहा था, मेरे भाई कायनात में कौन ऐसा भाई है जो अपने भाई को मरने के लिए इजाज़त दे दे। जैसे ही मौला अब्बास ने ये जुमला सुना और मौला इमाम हुसैन ने हज़रत अब्बास से ये जुमला कहा तो एक मरतबा ख़याम से एक सदा बुलंद हुई थी, साहिबान औलाद के मजमाए एक सदा बुलंद हुई थी, अला तश प्यास मारे डालती है, अला तश प्यास हलाक किए देती है। जैसे ही इस आवाज़ का बुलंद होना था कि एक मरतबा इमाम हुसैन ने हज़रत अब्बास को देखा और एक जुमला कहा, भैया अब्बास तुम्हें मैदान की इजाज़त तो नहीं है, हाँ लेकिन बच्चों के लिए कोई पानी की सबील करो, कोई पानी का इंतज़ाम करो। सूखा हुआ मशकीज़ा जब लाया गया है तो हसरत भरी निगाहों से मौला अब्बास ने उस मशकीज़े को देखा, देखने के बाद अपनी चहीती भतीजे को देखा और देखने के बाद आवाज़ दी, मेरी सकीना अब तू रोने का आसार नमदार न कर, अब तू गिरिया न कर, इसलिए कि तेरा चचा तुझसे वादा करके जा रहा है कि तुझे तशना नहीं रहने देगा। सकीना ने बच्चों को जमा किया, बच्चों अब मैं तुमसे वादा करती हूँ इसलिए कि मेरा गयूर जा रहा है, इसलिए कि मेरा वफादार जा रहा है, इसलिए कि मेरा गैरतदार चचा जा रहा है। जैसे ही हज़रत अब्बास ने फुरात का रुख किया, मौला हुसैन करीब गए और रोकने के बाद हज़रत अब्बास के अलम को झुकाया, कुछ काटा कुछ लिखा। अभी अलम में हज़रत अब्बास बरामद होने वाला है, एक जुमला सुनिएगा उसके बाद मौला के अलम की ज़ियारत कीजिएगा। कुछ काटा कुछ लिखा। जैसे ही इमाम हुसैन ने इस अमल को अंजाम दिया, ज़ैनब तड़प के सवाल करने लगी, भैया क्या काटा है और क्या लिखा है। इमाम हुसैन ने सर को झुकाया, बहन ज़ैनब अभी तक ये अलम जहाँ भी गया है कामयाब व कामरान होकर आया है, लेकिन हाँ ये अलम जा रहा है, अलम तो वापस आएगा लेकिन अलमदार वापस नहीं आएगा। जैसे ही ज़ैनब ने ये जुमले सुने, तड़प के बीवियों की तरफ मुतवज्जह होकर एक ही जुमला कहा था, बीवियों मैं अपनी ज़मानत वापस लेती हूँ, मैं अपनी जिम्मेदारी वापस लेती हूँ। जैसे ही ज़ैनब के लबों से ये जुमले निकले, गाजी ने पलट के सवाल कर लिया, शहजादी कौन सी ज़मानत थी, कौन सी जिम्मेदारी थी। भैया बचपने में मैं अपने बाबा के जानू पर बैठी हुई थी, हवा आई अचानक मेरे सर से चादर हटी, बाबा ने मेरे बाजुओं के बोसे लेना शुरू किए। अब जैसे ही बाबा बोसे ले रहे थे, हज़ारों कतार रो रहे थे, मैंने बाबा से रोने का सवाल कर लिया तो बाबा ने यही कहा था, ज़ैनब एक दिन वो आएगा कि तेरी बाजुओं में रेशमा बांधी जाएगी, जालिम रस्सियों से तेरे वो बाजू बांधेंगे। मुझे यकीन ना हुआ था, मैंने पलट के यही कहा था, बाबा जिसका अब्बास जैसा भाई मौजूद हो उसके शानों में कौन रेशमा बांध सकता है, उसके बाजुओं में कौन रस्सी बांध सकता है। भैया मुझे यकीन हो गया। मौला अब्बास नहर पर गए, हमला किया, लेकिन दिफाई हमले के साथ साथ एक बाजू कलम हुआ, दूसरा बाजू कलम हुआ, एक शकी ने ऐसा गुर्ज मारा, अब्बास के सर पा लगा। अब्बास घोड़े से जमीन पर आते आते एक जुमला कहते हैं, आका मेरा आखिरी सलाम कबूल करे। जैसे हुसैन के कानों से ये आवाज़ टकराई, सराहने पहुंचे, हुसैन ने वसीयतें करना शुरू की। अब्बास की ख्वाहिश को सुना, अलम को लिया। जुमला सुनिएगा, आखिरी जुमला है, अलम को लिया। अलम को लेने के बाद अब जो दोबारा अलम बरामद हुआ, सकीना की नजरें अलम पर थी, बच्चों को जमा करती जाती थी, बच्चों मेरे चचा का अलम बरामद हो गया है, अभी आपके सामने अलम बरामद हो रहा है, बच्चों वो देखो मेरे चचा का अलम बरामद हो रहा है। जैसे ही अलम करीब आता रहा, सकीना की हसरत बढ़ती रही। अब जैसे ही मौला हुसैन के हाथ में अलम को देखा, तड़प के सवाल कर रही थी, बाबा मेरा चचा क्या हुआ। हुसैन ने तड़प के कहा, ऐ सकीना तेरा चचा तुझ पर कुर्बान हो गया। हाँ ज़ादारो, ये उसी गाजी की निशानी है, ये उसी गाजी की पहचान है कि जिसने अपने बाजुओं को अपने भतीजी और अपने हुसैन पर कुर्बान किया है, अपने आप को हुसैन पर फिदा कर दिया है। उसके बाद एक ऐसा कमसिन मुजाहिद, तारीख ने जिसका नाम हसन का लाल कासिम लिखा है। आप सुनेंगे कासिम किसको कहा जाता है, कासिम के जज्बात क्या है, रिवायत के फ़िक्र हैं। जैसे जनाब कासिम इमाम हुसैन के करीब आए, हाथों को जोड़ा, अम्मू मुझे मैदान की इजाज़त चाहिए, मुझे मरने की इजाज़त चाहिए।
इमाम हुसैन ने इनकार किया। कासिम मजबूर होने के बाद वापस चले गए। उम्मे फरवा की नज़र कासिम पर पड़ी, मेरे लाल अगर तुम जिंदा रह गए और हुसैन पर कोई भी बाँव आँच आ गई तो समझ लो कि उम्मे फरवा तुम्हें दूध नहीं बख्शेगी। जैसे ही उम्मे फरवा के ये जुमले सुने, कासिम तड़प के कहते हैं, अम्मा मैं बार बार अम्मू से इजाज़त मांगने के लिए जा रहा हूँ लेकिन अम्मू मुझे इजाज़त नहीं देते। आखिर में जनाब कासिम ने एक जुमला कहा, अम्मा इतना बता दो कि नजफ कितनी दूर है, नजफ यहाँ से कितनी मसाफत पे है। जैसे ही जनाब कासिम के लबों पर ये जुमले आए, जनाब उम्मे फरवा तड़प के खैमे से निकली। ज़ैनब के खैमे में जाने के बाद ज़ैनब का बाजू पकड़ा, शहजादी क़यामत हो गई है, मेरा कासिम नजफ का रास्ता पूछ रहा है, मेरा कासिम नजफ जाने के लिए आमादा है। जब मैंने उससे सवाल किया कि कासिम नजफ जाना क्यों चाहते हो, कि अम्मा मुझे एक सवारी पर सवार करने के बाद मेरा गरेबान चाक करके मुझे नजफ का रास्ता बता दो, अगर कोई पूछेगा तो मैं ये कहूँगा मैं हसन का यतीम हूँ। नजफ जाने के बाद अपने दादा से शिकायत करूँगा, दादा मैं बारहा मैदान में जाने की इजाज़त मांगता रहा, मुझे चचा ने इजाज़त न दी। जब आखिर में जनाब कासिम की नज़र बाजू पर पड़ी, तावीज़ को खोला, एक जुमला पड़ा, मेरे लाल अगर मेरे भाई पर कोई सख्त मुसीबत पड़े तो मेरी तरफ से कुर्बान हो जाना। अभी कासिम का वो निशानी आने वाली है, कासिम का वो लाशा आने वाला है कि जिसमें हुसैन गठरी की शक्ल में हुसैन अपने भतीजे का लाशा लाए हैं। तारीख़ ये बताती है जैसे ही तावीज़ को पढ़ा, खुशी खुशी एक मरतबा अपने चचा के सामने लाकर तावीज़ को रखा। हुसैन ने जैसे ही तावीज़ को देखा, भाई की निशानी को देखा, ज़ारो कतार रोते जाते हैं। कासिम से एक जुमला कहा, कासिम ये तुम तावीज़ नहीं लाए हो बल्कि अपनी मौत का परवाना लेकर आए हो, जाओ मेरे लाल खुदा हाफिज़। तारीख़ ये बताती है कासिम को सवार किया, मैदान करबला में गए, कासिम ने लश्कर से जंग करना शुरू की। तन्हा मुजाहिद नौनिहाल कहाँ तक लड़ता, 3 दिन का भूखा प्यासा। तारीख़ ये बताती है जूते का तस्मा जो टूटा, कासिम चाहते हैं कि इसको दुरुस्त करे, एक शकी ने ऐसा वार किया, कमसिन बच्चा था संभल ना पाया, घोड़े से ज़मीन पर तशरीफ़ लाते हुए एक जुमला कहा, चचा मेरा आखिरी सलाम, अम्मू मेरा आखिरी सलाम। जैसे ही कासिम की आवाज़ बुलंद हुई, इधर से हुसैन तड़पते हुए मैदान की तरफ चले। हुसैन को आते हुआ देखा, फौजों में भगदड़ पड़ी, इधर के घोड़े उधर, उधर के घोड़े उधर, कमसिन बदन नाजुक बदन, घोड़ों की टापों से टुकड़े टुकड़े हो गया। अब जो हुसैन मैदान करबला में पहुंचे, कासिम का एक टुकड़ा यहाँ पर, एक टुकड़ा वहाँ पर, अबा का दामन बिछाया, टुकड़े चुनते जाते हैं, गिरिया करते जाते हैं। गठरी की शक्ल में आने के बाद अभी आपके सामने लाशे कासिम बरामद होने वाला है। दर खैमा पर आने के बाद हिम्मत ने साथ छोड़े, एक जुमले कहा, आए उम्मे फरवा मैं तेरी कमाई मैदान से उठा लाया हूँ। जैसे ही उम्मे फरवा ने गठरी की शक्ल में एक लाशा देखा, तड़प के कहती है, आए मेरे लाल तूने मेरे शीर की तासीर रख ली। अज़ादारो ये कासिम का टुकड़ा था, ये कासिम का लाशा था। उसके बाद वो बीमार करबला, तारीख़ ये बताती है हर एक शहीद का इम्तिहान करबला में ख़त्म हो गया, हर एक शहीद का इम्तिहान करबला में ख़त्म हुआ। अपनी शहादत पेश कर दी, इम्तिहान ख़त्म हो गया। लेकिन 2 ज़ातें ऐसी हैं कि जिनका इम्तिहान करबला से शुरू हुआ है। एक सैयद सज्जाद का इम्तिहान करबला से शुरू हुआ, एक जनाब शहजादी ज़ैनब का इम्तिहान करबला से शुरू हुआ। और एक जुमला और बताता चलूँ, करबला से कूफा, कूफा से शाम, 2 ज़ातें ऐसी हैं जो कभी सीधे खड़े होकर नहीं चली। एक ज़ैनब की ज़ात है, दूसरे सैयद सज्जाद की ज़ात है। जब सैयद सज्जाद सीधे होकर चलना चाहते थे, इमाम बाक़िर तड़प के आवाज़ देते थे, बाबा मेरा गला घुट रहा है, बाबा मेरा दम घुट रहा है। और जब ज़ैनब सीधे खड़ी होकर चलना चाहती थी, 4 साल बच्ची तड़प के आवाज़ देती थी, पुबी अम्मा मेरा दम घुट रहा है, पुबी अम्मा मेरा गला घुट रहा है। उसी बीमार का बिस्तर है, उसी बीमार का साजो सामान है जो आपकी नज़रों के सामने से बरामद होने वाला है, आपकी नज़रों के सामने से गुजरने वाला है। तारीख़ ये बताती है जब लुटा हुआ सामान मिला था ना, तो हर एक ने अपने अपने वारिस का सर लिया था, हर एक ने अपने अपने वारिस का सामान ले लिया था। लेकिन 2 सर ऐसे थे जिनका कोई लेने वाला न था। शाम की औरतों ने इस मंजर को देखा, एक ज़बान होकर यही कहा था, शायद इन बच्चों की माँ दुनिया में न रही,
شاید ان بچوں کی ماں دنیا سے گزر گئی، شاید ان بچوں کی ماں دنیا میں زندہ نہیں ہے۔ زینب اس منظر کو سن رہی تھی، اس منظر کو دیکھ رہی تھی۔ ایک گوشے سے آواز دی، شام کی اور تو ایسا نہ کہو، میں بدقسمت ماں ان بچوں کی ماں زندہ ہوں، لیکن انصاف سے یہ بتاؤ کہ آیا اپنے بچوں پر گریہ کروں یا شہزادی فاطمہ کے لال پر گریہ کروں؟ تاریخ بتاتی ہے جب جب سر آتا تھا ہر بیوی اپنے وارث کا سر لیتی تھی۔ قیامت ہو گئی، قیامت ہو گئی۔ قاسم کا سر ام فروا نے لیا، علی اکبر کا سر لیلا نے لیا، علی اصغر کا سر رباب نے لیا، ہر ایک سر آتا رہا، بیوی بڑھ بڑھ کے لیتی رہی۔ جب غازی عباس کا سر آیا آنکھیں کھلی ہوئی تھی، جب کلثوم نے ہاتھوں کو پھیلایا غیرت سے آنکھیں بند ہو گئی۔ کسی نے سوال کر لیا جب غازی کا سر آیا تو آنکھیں کھلی تھی، آنکھیں بند کیسے ہو گئی؟ سجاد نے ہاتھوں کو جوڑا، چچا یہ سوال کرنے والا سوال کر رہا ہے۔ بیمار نے سوال کیا، سر عباس سے آواز آئی، اے میرے لال سید سجاد، عباس کی غیرت برداشت نہیں کر سکتی کہ بہنیں بے پردہ۔ اللہ اکبر، مجھے گوارا نہیں ہے کہ میری بہنیں بے پردہ رہیں اور عباس اس منظر کو دیکھتا رہے۔ آپ کے سامنے سے وہ سامان آ رہا ہے جو بیمار کربلا کا سامان ہے۔ اب عزادارو قیامت ہو گئی، قیامت ہو گئی۔ وہ ذات کہ جس کے پیغمبر بوسے لیا کرتے تھے، وہ ذات کہ جس کے جھولے کے فرشتوں نے جھلایا ہے، وہ ذات کہ جس کو نبوت نے پروان چڑھایا ہے، اپنے دوست پر سوار کرنے کے بعد لے جایا جاتا تھا، اپنے دوست پر سوار کرنے کے بعد گھمایا جاتا تھا۔ تاریخ یہ بتاتی ہے جب وہ زہرا کا مظلوم و بے کس لال کربلا کے میدان میں یک و تنہا رہ گیا، صدا بلند ہو رہی تھی، حل من ناصر ینصرنا، حل من مغیث یغیثنا، کون ہے جو میری نصرت کرے، کون ہے جو میری مدد کرے؟ تاریخ بتاتی ہے کوئی نہ تھا۔ ایک آواز بلند ہوئی تھی جو گہوارے سے بلند ہوئی۔ امام حسین نے وہ قربانی بھی پیش کر دی اور قربانی پیش کرنے کے بعد رخصت ہوئے۔ رخصت ہونے کے بعد میدان کی طرف جانا چاہتے، جملہ سنیے گا، میدان کی طرف جانا چاہتے تھے۔ فضہ کو قریب بلایا، اماں فضہ میرا وہ لباس لے آؤ کہ جو میرے اس وقت کے لیے مخصوص ہے، لیکن اتنا یاد رہے کہ زینب کی نظر نہ پڑنے پائے، میری بہن اس کو نہ دیکھنے پائے، ورنہ قیامت ہو جائے گی۔ فضہ خاموشی سے گئی، صندوق کو کھول کر لباس نکالنا چاہتی تھی۔ شہزادی نے سوال کر لیا، اماں فضہ کیا کر رہی ہو، کیا نکال رہی ہو؟ ایک مرتبہ فضہ نے سر کو جھکا لیا، کوئی جواب نہ دیا۔ دوبارہ جب سوال ہوا تو فضہ مجبور ہونے کے بعد ایک جملہ کہتی ہے، شہزادی حسین نے وہ لباس طلب کیا ہے جو وقت مصیبت اور وقت موت کے لیے مخصوص کیا تھا۔ ایک مرتبہ طلب کے زینب کہتی ہے، پھر اماں فضہ یہ کیوں نہیں کہتی کہ میرے بھائی کا پیرہن نکال رہی ہو، میرے بھائی کا کفن نکال رہی ہو؟ تاریخ یہ بتاتی ہے کہ لباس نکالا گیا، حسین کے حوالے کیا گیا۔ اب جیسے حسین نے پیرہن زیبتن کیا، تار تار کرتے جاتے تھے، روتے جاتے تھے۔ کسی نے سوال کر لیا، آقا حسین یہ پیرہن کو تار تار کرنے کا مقصد کیا ہے، یہ چاک چاک کرنے کا مقصد کیا ہے؟ سب کو جھکایا، اے سوال کرنے والے سن، یہ اشقیاء میرے مرنے کے بعد میرا لباس بھی میرے تن پر نہ چھوڑیں گے۔ میرے چاک چاک کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اس کو پرانا سمجھنے کے بعد تاکہ میرے بدن پر چھوڑ جائیں اور میری لاش برہنہ نہ رہنے پائے۔ تاریخ یہ بتاتی ہے جیسے حسین نے پیرہن زیبتن کیا، شہزادی زینب آگے بڑھی، اے بھیا میدان میں جا تو رہے ہو، مجھے اماں کی ایک وصیت یاد آ رہی ہے، مجھے اماں کی ایک وصیت یاد آ رہی ہے، بھیا مجھے اماں کی ایک وصیت یاد آ رہی ہے۔ جب اماں جا رہی تھی، جاتے جاتے مجھ سے وصیت کی تھی، اے زینب جب میرا لال میدان میں جانے لگے تو میرے لال کے گلے کے بوسے لینا، اس لیے کہ میرا لال 3 دن کا بھوکا پیاسا کربلا کے میدان میں ذبح کیا جائے گا۔ شہزادی زینب نے بھائی کے گلے میں باہیں ڈالی، گلے کے بوسے لینا شروع کیے۔ حسین تڑپ کے کہتے ہیں، زینب جہاں تجھے اماں کی یہ وصیت یاد ہے، مجھے بھی اماں کی ایک وصیت یاد آ رہی ہے۔ بازوؤں سے ردا کو ہٹایا، بازوؤں کے بوسے لیتے جاتے ہیں، روتے جاتے ہیں۔ زینب نے سوال کر لیا، بھیا اس کا مقصد کیا ہے؟ کہا اے زینب اماں نے وصیت کی تھی، اے حسین جب تم جانے لگو زینب کے بازوؤں کو چومنا، اس لیے کہ میری زینب کے نازک بازو ظالم کی ریسماں
حسین رخصت ہونے کے بعد میدان کربلا میں گئے. ابھی آپ کے سامنے شبیہ امام حسین برآمد ہونے والی ہے. اب جیسے ہی میدان کربلا میں گئے 3 دن کا بھوکا پیاسا فاطمہ کا لال کہاں تک لڑتا. تاریخ بتاتی ہے لڑتے لڑتے ایک آواز آئی یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. بکھری فوج سمٹی. حسین نے تلوار کو نہم میں رکھا. کسی نے پتھروں سے وار کیا, کسی نے نیزوں سے وار کیا, کسی نے تلواروں سے وار کیا. قیامت ہو گئی. جس کے پاس کچھ نہ تھا کربلا کی گرم خاک اٹھاتا تھا, حسین کے زخموں پر ڈال دیتا تھا. حسین طرف جاتے تھے, کبھی داہنی طرف جھکتے تھے, کبھی بائیں طرف جھکتے تھے. گھوڑے کی گردن میں باہیں ڈالنے کے بعد ایک جملہ کہا, اے میرے اسپِ با وفا, میرے اس مقام تک مجھے لے جا جہاں پر میری دکھیاری ماں بالوں کو کھولے ہوئے میرے مقتل کو صاف کر کے آواز دے رہی ہے, آجا میرے لال, تیری ماں تیرا انتظار کر رہی ہے. اب جیسے ہی گھوڑے نے اپنے پیروں کو توڑا, آہستہ آہستہ اس مقام پر لے گیا. شمر ملعون چلا, کند خنجر کرتا ہوا چلا. اب جیسے ہی حسین کے قریب پہنچا, سوکھے ہوئے گردن پر خنجر پھرانا شروع کیا. ایک بہن بلندی سے اس منظر کو دیکھ رہی تھی, تڑپ گئی. ایک جملہ کہا, اے ملعون, میرا ماں جایا ذبح ہو رہا ہے, تو کھڑا کھڑا دیکھ رہا ہے. فضاؤں میں کوہرام برپا ہوا. زینب نے سید سجاد کا شانہ ہلایا. اب جیسے ہی سید سجاد بیدار ہوئے, السلام علیکہ یا ابا عبداللہ, السلام علیکہ یا ابن رسول اللہ. اس کے بعد انجمن اصغریہ حیات نگر سے درخواست ہے کہ وہ نوح خانی وسیلہ زنی کے لیے فرش ماتم پر تشریف لائے. انجمن اصغریہ کے تمام ممبران اور اراکین سے درخواست ہے کہ فرش ماتم پر تشریف لا کر اپنے مخصوص انداز میں نوح خانی وسیلہ زنی فرمائیں اور شہزادی کونین کو ان کے لال کا بوسہ دیں. انجمن اصغریہ حیات نگر.